आपका होस्ट ज़ीशान हैदर, एडवोकेट, एंटी करप्शन चेयरमैन, पंजाब बार कौंसिल, डायरेक्टर लीगल, रॉयल न्यूज़। आज मेरे साथ एक नामवर शख्सियत है जिनका नाम सैयद सिकंदर रिजवी है। मैं एज अ होस्ट आज उनका इंटरव्यू करने आया हूँ। तो ये वो शख्सियत है, ये वो ख़ानदान है जो जब ये बचपन में थे तब भी इन पे रूहानियत आशिक थी। तब भी ये रूहानियत के इल्म से वो बस्ता हो रहे थे। इनके वालिद साहब का भी इस रूहानियत के अमल में बहुत एक कलीदी किरदार था। आज शाह साहब से हम जानना चाहते हैं ख़ास तौर पे उन अफराद के मुतल्लिक जिन पे बुरी ताकतों का साया हो, जैसे यानी कि जिन्नात, यानी कि शैतानी अमल हुआ हो, अमलियात हुई हो, उनके ऊपर हसद हो, बुरी नज़र हो। तो ये शाह साहब के अंदर ये ताकतें हैं, ये क्वालिटीज़ हैं कि ये उन चीज़ों को, उन शख्सियत और उन अफराद की जान छुड़ा सकते हैं। तो ऐसे अफराद जो बहुत मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहे हैं अमलियात की वजह से या शैतानी अमल की वजह से, तो वो शाह साहब के साथ रब्ता भी कर सकते हैं और शाह साहब से इस सिलसिले में मदद भी हासिल कर सकते हैं। लेकिन आज का जो हमारा मौजू है वो है सियासी हालात व वाक़यात। आज शाह साहब से पूछते हैं, पहला क्वेश्चन करते हैं शाह साहब से कि शाह साहब क्या देख रहे हैं इस करंट सिनेरियो में कि क्या क्या चल रहा है पाकिस्तान की सियासत में, माशियत में, क्या होने जा रहा है। अस्तारों का इल्म क्या कहता है, इल्म अदात क्या कहता है, आपकी रूहानियत क्या कहती है। क्या पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और मुख्तलिफ जो दीगर जमातें हैं जैसे कि IPP, अलीम खान ने बहुत वर्क किया है, इस टाइम वो एक इत्तेहादी है, मिनिस्टर भी है। तो आप क्या समझते हैं कि ये लोग इक़्तिदार को चला सकेंगे, मुल्क की माशी मसाइल को दूर कर सकेंगे, और इनका इक़्तिदार 5 साल का होगा या इससे कम होगा? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका वेलकम कहता हूँ एज अ होस्ट, और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप मेरे नाचीज़ के पास तशरीफ़ लाए। और जैसा कि हमारे चैनल्स के अंदर मैं किसी भी सियासी हवाले से कोई गुफ्तगू नहीं करता, क्योंकि मैं किसी पार्टी का रुकन नहीं हूँ, मैं किसी भी पार्टी को सपोर्ट नहीं करता। मैं एज अ पाकिस्तानी हूँ और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अपने पाकिस्तान की ये सियासी और मुआशी जो बुहरान है इसका मुकम्मल एहसास है। जहाँ तक बात रही एस्ट्रोलॉजी की, तो जो सियासी हवाले से जो पाकिस्तानी एस्ट्रोलॉजी इसमें देखी जाती है उसको बोला जाता है मंडेन एस्ट्रोलॉजी। तो जब मैं मंडेन एस्ट्रोलॉजी को उसकी कैलकुलेशन लेता हूँ तो पाकिस्तान के जो हालात व वाक़यात हैं वो कोई स्टेबल नहीं है। ठीक है, चूँकि मार्स बहुत बुरी बनाकर नज़र बैठा है, इसके अंदर सियासी हवाले से बहुत क्लैप्स होने जा रहा है। बहुत सारी पार्टीज़, बहुत सारे जो शर हैं वो उठ सकते हैं। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इसको कभी भी नुकसान नहीं हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह अब भी नुकसान नहीं होगा। जल्द ही बहुत सारी जमातें मिलकर एक अच्छा डिसीजन लेंगी। बहुत सारी ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है या PTI का जो है, ये जितने भी जमातें हैं, ये इंशाल्लाह मैं जो जनवरी के अंदर चीज़ों को देख रहा हूँ, आपको एक न्यू विजन नज़र आएगा। बहुत सारे कंट्रीज़ की कंट्रीब्यूशन के साथ हम एक बहुत अच्छी मैकेनिज़्म पाकिस्तान के अंदर इंशाल्लाह बनने जा रहा है। पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। मुआशी बहरान आएगा, हम पाकिस्तानी हैं, कोई भी घर के अंदर तोड़ फोड़ होती है या हालात की नासाजगी की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह पैनिक ना हो, परेशान ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर बहुत वसाइल हैं, जो हमारी आवाम है वो बहुत ब्रिलियंट है, समझदार है, और अपने पाकिस्तान का हम नुकसान नहीं करेंगे इंशाल्लाह। ये जनवरी के अंदर जो मंडेन एस्ट्रोलॉजी की कैलकुलेशन है, बहुत सारी जमातों के अंदर तोड़ फोड़ होने जा रही है और एक अच्छा डिसीजन पाकिस्तान के लिए जनवरी के अंदर बहुत खुशखबरियाँ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने बहुत अच्छा बयान दिया। बहुत शुक्रिया। अच्छा शाह साहब, मेरा अगला क्वेश्चन है इमरान खान के मुतालिक। आपको पता है कि इस टाइम पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा पॉपुलर लीडर इमरान खान है, जी। पब्लिक उसके साथ है, वोट बैंक भी उसके पास है। क्या आप देखते हैं
کہ آنے والے وقت میں عمران خان صاحب کے اوپر 200 سے زائد FIR ہوگی. آپ کو پتہ ہے علی امین گنڈا پور ایک لانگ مارچ لے کے اسلام آباد پہنچا ہے جس کی وجہ سے بہت انتشار پھیلا، جس میں عمران خان کی رہائی سب سے بڑی ڈیمانڈ ہے، ری الیکشن بہت بڑی ڈیمانڈ ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو حکومت وقت اور عدالت انصاف دیں گی؟ آپ کی اسٹرولوجی کیا کہتی ہے، آپ کی روحانیت کیا کہتی ہے اس متعلق؟ جی شاہ صاحب، بہت اچھا ذیشان بھائی آپ نے سوال کیا ہے. جہاں تک رہی بات عمران خان صاحب کی، وہ ایک پارٹی کے بالکل ایک سیاسی جماعت ہے، لیکن میری بات یاد رکھیے گا، جب تک کسی سیاسی جماعت کا لیڈر جو ہوتا ہے وہ قید میں ہوتا ہے تو وہ پارٹیز کی جو اسٹرینتھ ہوتی ہے وہ کاؤنٹ نہیں ہوتی. ہماری اسٹرالوجی کا ایک رول ہے، چونکہ وہ حبوط یافتہ ہیں اس وقت ان کے جو پلانٹس ہیں وہ بہت ویک ہیں. مزید ان کی طوالت ہو سکتی ہے، ان کی قید و بند کے اندر ان کو مزید جھیلا جا سکتا ہے، اور وہ کوئی اتنا جلدی باہر آتے ہوئے مجھے دکھائی نہیں دیتے. یہ میری کیلکولیشن ہے، یہ میری پرڈکشن ہے کہ عمران خان صاحب ایک چونکہ جیل میں ہیں، تو اس وقت ان کی جو پارٹی کی جو صورتحال ہے، جب ایک لیڈر نہیں ہوتا، جب میں نے ان کا ذائچہ دیکھا ہے تو ان کا کوئی ذائچہ اتنا اسٹرانگ نہیں ہے. جی اچھا شاہ صاحب، آپ نے کہا ہے کہ وہ جیل کی صحبتیں بند کاٹ رہے ہیں، جی ٹھیک ہے، ان کی لیکن ان کے جو فالوورس ہیں، ان کی جو پارٹی کے پارلیمنٹیرینس ہیں، جو ممبرس ہیں، جو مختلف سول سوسائٹیز ہیں، وکلا تنظیمیں ہیں، وہ تو ان کو سپورٹ دے رہی ہیں. جی بالکل. تو آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ وہ رہا نہیں ہوں گے؟ جی میں آپ کو دیکھیں، جب بھی کسی پارٹیز کا نمائندہ وہ قید و بند میں ہوتا ہے، تو میرا یہ کہنے کا مطلب ہے، جو میں پلانٹس کے حوالے سے کیلکولیشن دینا چاہ رہا ہوں، جی جی. ان کی طوالت ہو سکتی ہے، یعنی ان کی قید و بند کے اندر جو ان کے پلانٹ ہے وہ کوئی، اگر فار ایگزامپل میں مثال دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب ابھی باہر آ جاتے ہیں تو وہ اقتدار نہیں سنبھال سکتے، وہ پاکستان کے اندر اپنی پوزیشن کو قائم نہیں کر سکتے. جنوری کے اندر میں نے آپ کو کہا کہ پاکستان کے حالات معاملات کچھ بہتری کی طرف چلیں گے، اور یہ بھی کمٹمنٹ کے ساتھ کچھ چیزیں ہوں گی. اس طرح کسی بھی ایک فیورٹزم کے اندر چیزیں نہیں جا سکتی. لیکن شاہ صاحب، اب میرا اگلا کوشچن ہے آپ سے، آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے حالات میں ہمارے ملک کے وسائل کی بنیادی جو معاشی حیثیت ہے، بنیادی جو اکائیاں ہیں، وہ تو بالکل ہل چکی ہیں؟ جی بالکل. بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. دیکھیے، میں نے آپ کو کیا کہا ہے کہ جو پاکستان کا ذائچہ ہے، جو پاکستان کی کیلکولیشن ہے، میں نے آپ کو کہا کہ جنوری کے اندر بہت کچھ نیو ہونے جا رہا ہے. اچھا. یہ 2025 اپنے اندر زحل کا ہے. زحل آپ کو پتہ ہے تخت یا تختہ، تو زحل جب طلوع ہوتا ہے تو وہ اپنے سمٹمز رکھتا ہے. زحل کے اندر، اس کا عنصر کے اندر، چونکہ یہ خشک سرد ہوتا ہے، تو یہ اپنے اندر کسی بھی حکمران کے لیے یہ 2025 ہے، یہ بڑا الارمنگ ہوگا. جو بھی حکومت سنبھالے گا یا سنبھال رہا ہوگا اس کے لیے الارمنگ پوزیشن پہ ہوگی. شاہ صاحب، میرا اگلا کوشچن ہے، آپ جنوری 2025 میں کیا دیکھ رہے ہیں پھر؟ کیا یہ جی حکومت 2025 بالکل. یہ حکومت سٹل اپنی مدت پوری کر رہی ہوگی یا عمران خان فیکٹریز پہ حاوی ہوگا؟ جی جہاں تک میری کیلکولیشن ہے، جہاں تک میری پریڈکشن ہے کہ یہ جو پارٹی ہے یہ اپنی حکومت کو پورا کرے گی، یہ اپنا ڈیوریشن پورا کرے گی. آپ کو کہ کسی بھی حوالے سے نہیں لگ رہا کہ عمران خان اقتدار کی سیڑھیاں چڑھ نہیں، سکے؟ میں پاکستان کے اندر ابھی 2025 میں بھی عمران خان کو اقتدار میں نہیں دیکھ رہا. اور کیا عاصم منیر صاحب جو ہمارے ملک کے آرمی چیف ہیں، وہ مارشل لا لگائیں گے یا نہیں لگائیں گے، یا جمہوریت چلتی رہے گی؟ جی جمہوریت کا فقدان رہے گا. جمہوریت بالکل چلے گی. کوئی بھی ہمارے یہ جو لیڈر ہیں ہمارے عاصم منیر صاحب، وہ کوئی ایسا ڈیسیژن نہیں لیں گے. پاکستان میں مارشل لا نہیں لگے گا. پالیسیز پر ہمیشہ مستحکم ہوں گی، اچھی پالیسیز آئیں گی، اچھے لوگ آئیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان کے لیے بہت اچھی
गुड न्यूज़ आने वाली है। आप जनवरी 2025 में गवादर को कहाँ देख रहे हैं? आपको पता है कि गवादर शारक है, जी इस टाइम सी पैक शारक बनी हुई है। क्या आप समझते हैं कि खाली चाइना के ताउन से हम सी पैक चला सकते हैं? आपके इल्म और दात क्या कहते हैं? आपकी जी रूहानियत क्या कहती है? देखिए, आप वो उन शख्सियत पे हैं जो लोगों की बेलौस खिदमत करते हैं। जी बिल्कुल इस टाइम खिदमत ये नहीं है कि आप एक एक फर्द के पास जाएं, उसके मसले हल करें। आपको विजन दें कि ग्वादर के मुतल्लिक आपकी क्या राय है, आपके इल्म-ओ-दात क्या कहते जी। हैं? मैं ग्वादर के हवाले से जो उसका इल्मुल अदाद और इल्मुल हरूफ के हवाले से है कि फ़कत चाइना पर हम जो है वो नहीं कर सकते। चाइना के साथ चाइना को अपने साथ कुछ दूसरे ममालिक को भी ऐड करना होगा, ताकि ग्वादर के हालात सुधरते हुए नज़र आ रहे हैं। यानी मार्च के बाद जो ग्वादर की पोजीशन है उसमें लोगों का रुझान प्रॉपर्टी के अंदर लेना, यानी ये ज़्यादा हो सकता है। शाह साहब, आप ये नहीं समझते, आप इल्म-ओ-दात के हवाले से मुझे बताएं, जी आप रूहानियत के बारे से बताएं, सितारों के इल्म के बारे में बताएं। क्या खाली चाइना के लिए ही ग्वादर बनाया जा रहा है? क्या ग्वादर जो है वो सेंट्रल एशियन रीजन को कार्गो नहीं देता? वो यूरोपियन ममालिक को कार्गो नहीं देता? वो यूएसए के लिए बेहतर नहीं है? देखिए, हमारे मुकाबले में हमारे मुकाबले पे कई पोर्ट्स हैं जिसके साथ ग्वादर का कंपटीशन है। हुकूमत वक्त को क्यों नहीं समझ आ रही? शाह साहब, मुझे 2-3 क्वेश्चन है मेरे। हुकूमत वक्त को क्यों नहीं समझ आ रही कि ग्वादर एक मुल्क नहीं बना सकता? इसके लिए आपको पूरी दुनिया का कोर्शियम चाहिए होगा, जी मैंने भी तो यही कहा। आपको पूरी दुनिया का ताउन चाहिए होगा। क्या आप इल्म-ओ-दात के हवाले से ये बता सकते हैं कि जो मैं बात कर रहा हूँ उसके अंदर कुछ हकाइक है या नहीं है? जी बिल्कुल। आप खाली चाइना से ही हम मदद मांग के इसको बनाएं, या हम पूरी दुनिया का एक एक कंसल्टेशन करें, एक पूरी दुनिया को बुलाएं और उसके मुताबिक हम ग्वादर को चलाएं? आपका इल्म-ओ-दात इस मुतल्लिक क्या कहता है? सितारों का इल्म क्या जी कहता है? आपने बड़ा अच्छा विजन दे दिया है अपनी ही बात में। देखिए, चाइना बज़ाते खुद एक इतना स्ट्रॉन्ग कंट्री है कि उसको मसाइल से निकलना आता है। उनकी सियासत, उनकी इकोनॉमी हमसे बहुत बेहतर है। और अगर पाकिस्तान के साथ चाइना के हालात बेहतर हो जाते हैं या सी पैक पर काम हो जाता है, तो फ़कत चाइना ही सब कुछ बेहतर कर सकता है। यानी चाइना के अंदर आने वाले दौर में इतनी एबिलिटीज़ और इतनी न्यू टैलेंटेड है, या उनके अंदर इतना मुआशी उनका प्लानट इतने स्ट्रॉन्ग है कि अगर पाकिस्तान के साथ चाइना ताउन करना शुरू कर दे तो आप चाइना को ही बेहतरीन जानेंगे। शाह साहब, आपने तो हुकूमत के लिए बहुत आसान कर दिया जो आपने चाइना का इस टाइम इल्म-ओ-दात और सितारों के इल्म से जो नक्शा खींचा है। जी शाह साहब, मेरा अगला सवाल है आपसे, क्या शहबाज शरीफ साहब दुनिया को इस टाइम कन्विंस कर सकेंगे कि मैं बेहतरीन प्राइम मिनिस्टर हूँ? कौम के अंदर वो जो एक एक कैफियत पैदा हुई है कि हमारे वोट की कोई अहमियत नहीं है, हमारा कोई माशी मुस्तकबिल नहीं है, हर दूसरा तीसरा बंदा बाहर जाना चाह रहा है। क्या शहबाज शरीफ इस कौम के लोगों को, इस अवाम को ये डिलीवर कर सकेंगे, ये बता सकेंगे, या उन्हें कन्विंस कर सकेंगे कि मैं बेहतरीन प्राइम मिनिस्टर हूँ और मैं आपके ये सारे मसाइल हल करूँगा? बड़ा अच्छा सवाल किया। देखें जी, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, ये इन्होंने हमेशा बेस्ट दिया है। ठीक है, प्रॉब्लम ये है कि उनके भी प्लैनेट्स के अंदर प्राइम मिनिस्टर तो वो बन गए, अगर वो इस टाइम पर कोई बेस्ट चीज़ भी देते हैं तो उनकी हाइप बैड क्रिएट हो रही है। यानी जोहल का, मैंने आपको जैसा कि कहा, सैटर्न की एक खासियत है कि ये तख्त या तख्ता देता है। तो ये जो जोहल का तलू होना है, ये किसी भी सियासतदान के लिए बेहतर नहीं है। अगर वो बेस्ट अपना देगा, वो भी बैड क्वालिटीज़ में जाएगा। अगर मैं कहता हूँ अभी आप निकलवा लें, इमरान खान साहब को जेल से निकालें, उनको हुकूमत पे खड़ा कर दें, वो भी पाकिस्तान को नहीं चला पाएंगे।
اس وقت جہاں پر پلانٹس کی جو کیلکولیشن ہے، جو ریڈنگ ہے، وہ یہ ہے کہ جو بھی حکمران ہے، میاں محمد شہباز شریف صاحب اپنا بیسٹ دے رہے ہیں اور وہ بیسٹ دیں گے. میں کسی پارٹی کا رکن نہیں ہوں، نہ میں پیپلز پارٹی کا رکن ہوں، نہ میں پی ٹی آئی کا رکن ہوں. میں ایک ایز اے اسٹرالوجر آپ کو پرڈکشن دے رہا ہوں کہ محمد شہباز شریف صاحب اپنا بیسٹ دیں گے، لیکن ان کے زحل کے حوالے سے، چونکہ ان کا زحل ویک ہے، تو ان کی بیڈ انرجیز اس پر آ جائیں گی، یعنی ان کا بیسٹ بھی اچھا نہیں گنا جائے گا. شاہ صاحب، آپ اس ٹائم کے وزیر اعظم کو کیا مشورہ دینا چاہتے ہیں؟ بالکل وہ حب الوطن رہیں، اپنے پاکستانیوں کے لیے بیسٹ پالیسیز بنائیں. یہ کٹھن دور ہے سیاسی حوالے سے بھی، لیکن 2025 میں بار بار کہہ رہا ہوں، وہ بہت ایک نئی ویژن آ رہا ہے، نیا کانسیپٹ آ رہا ہے. یہ جو گورنمنٹ ہے یا جو بھی ان کے ساتھ جو لوگ آئیں گے، وہ ایک بہت اسٹرانگ پلاننگ لے کر آ آپ رہے ہیں. کہیں دیکھ رہے ہیں 2025 جنوری میں چائنا جی کہتا ہے پاکستان میرا بہترین دوست ہے. جی آپ دیکھ رہے ہیں 2025 میں یہ دونوں ممالک اپنی دوستی نبھائیں گے، اور سی پیک کو اور گوادر کو اور اتنا بڑا انفراسٹرکچر جو نواز شریف نے اس ملک کو دیا ہے اس کو قائم دائم رکھیں گے. جی میں بالکل پرڈکشن کرتا ہوں، میری پیش گوئی ہے کہ 2025 میں چائنا پاکستان کو بہت سپورٹ کرے گا اور گوادر کے اندر بہت بہتری آنے والی ہے. شاہ صاحب، میں اب آپ سے آخری کوشچن پوچھنا چاہ رہا جی ہوں. جو بسم اس اللہ. ملک کی لاکھوں لوگوں کا روزگار ہے، پراپرٹی، جی ریئل اسٹیٹ سیکٹر، ٹائم لوگوں نے اربوں روپے کی اس میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. جیسے ملک ریاض صاحب ہو گئے، جی جیسے اقبال ایوینیو والے ہو گئے، جیسے ڈی ایچ اے ہو گئے. آپ کو پتہ ہے فوج پاکستان نے بھی ایک سوسائٹی لانچ کی ہوئی ہے ڈی ایچ اے، جس پہ تمام اوورسیز کا اعتماد. تو اس ٹائم پراپرٹی کا کام بالکل شاہ صاحب ڈمپ ہوا ہے. گورنمنٹ ٹیکسز لگا رہی ہے، گورنمنٹ ایک دم چاہ رہی ہے کہ ہم ایکسپورٹ سیکٹر کو بڑھا لیں، انڈسٹریل سیکٹر کو بنا لیں. کیا آپ سمجھتے ہیں اتنی مہنگی بجلی ہونے کے باوجود آپ ایک دم انڈسٹری لگا سکتے ہیں؟ کیا گورنمنٹ اسحاق ڈار صاحب، وزیر ڈپٹی پرائم منسٹر، اور میاں شہباز شریف کیا اپنے ویژن سے پراپرٹی کے کاروبار کو، اور فوج پاکستان جنہوں نے ڈی ایچ اے بنایا ہوا ہے، کیا وہ پراپرٹی کے کام کو دوبارہ 2025 کے اندر ایک مضبوط ترین بیک گراؤنڈ دیں گے پاکستان میں یا نہیں دیں گے؟ آپ کا سوال بہت اچھا ہے اور بہت مستحکم ہے. جب 2024 جب آیا تھا تو میں نے یہ پرڈکشن کی تھی کہ کچھ معاملات پر ہمارے ایفیکٹس ہوں گے، جیسے پراپرٹی، ٹیکسٹائلز کے جو اندر معاملات ہیں، اور ورکرز کو بے روزگاری کا سامنا کرنا پڑے گا. جو ڈیلی ویجز جو ہیں اس کے اندر ان کو پرابلم آئے گی. ابھی 2025 جو ہے یہ پراپرٹی کے حوالے سے کچھ بہتری کی طرف آئے گا. تھوڑا سا اس کے اندر بہتری آئے گی، تھوڑی سی بہتری دیکھ رہا ہوں، بہت زیادہ بہتری نہیں دیکھ رہا. شاہ صاحب، ہم اب اپنی چیزوں کو کنکلوڈ جی کرتے ہیں. بسم اللہ. آپ ان تمام مسائل کے اوپر ایک روحانی شخصیت ہونے کا، آپ کو پتہ ہے اس ٹائم ٹی آئی بھی بہت زیادہ روحانیت پہ بلیو کرتی ہے. جی مسلم لیگ نون بھی ہر طرح کی مسلم اقتدار پائے جاتے ہیں، وہ بھی روحانیت کو مانتے ہیں اور وہ علم و داد کی بھی قدر کرتے ہیں. آپ کیا مشورہ دینا چاہیں گے آج کے وقت کے پرائم منسٹر کو جی میں یہ کہنا چاہوں کہ گا. بہتری آ سکے؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے جو سب سے پہلے افواج پاکستان ہے، وہ ہمیشہ پاکستان کے ساتھ ہے، اور پاکستانیوں کو چاہیے کہ اپنے افواج پاکستان کے ساتھ تعاون کریں. غیر ملکی طاقتیں ہمیں لڑوانا چاہتی ہیں، ہمارے ملک کا امن و سکون برباد کرنا چاہتی ہیں. ہمارے پرائم منسٹر جو صاحبہ ہیں یا صاحب ہیں بیسٹ دے رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میں نے جیسا کہ کہا کہ زحل کے اعتبار سے، زحل کی خاصیت یہ ہے کہ اس وقت کوئی بھی حکمران اپنا بیسٹ بھی دے گا تو اس کے
अगेंस्ट एक ताकत खड़ी हो जाएगी। तो ये थोड़ा सा क्रूशल टाइम है। जनवरी के अंदर बहुत ज़्यादा खुशखबरियाँ आ रही हैं। शाह साहब, आप बार बार जोल की बात कर रहे हैं, बार बार जनवरी की बात कर रहे हैं, आप कोई अपनी रूहानियत से क्यों नहीं मशवरा दे रहे कि ये लोग इस मसाइल को दूर करें और मुल्क तरक्की पे जाए? देखिए, आपकी रूहानियत की अफादियत का कब फायदा होगा इस मुल्क के पाकिस्तान को? जी बिल्कुल, मेरी रूहानियत जो है वो अपनी जगह पर है। अब मेरी रूहानियत बिल्कुल फ़ायदा देगी। मेरी रूहानियत से फ़ायदा ही हुआ है अभी तक, और इंशाल्लाह आगे भी होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर तवक्कल रखें, अपने ईमान को मजबूत रखें, इबादत में अपना वक्त गुजारें, और फजूल चीज़ों से, एक्टिविटीज़ से जो शैतानियत पर उभारती हैं। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, पाकिस्तान का जो मीडिएटर प्लानट है, और जो मेरी रूहानियत है, मेरा रूहानियत का इल्म कहता है, मैं दावा कर सकता हूँ कि पाकिस्तान को कभी ना कुछ होगा, ना ये पाकिस्तान के अंदर कुछ बुरा होने जा रहा है। ये वक्ती तौर पर तोड़ फोड़ का अमल है। इंशाल्लाह जनवरी के अंदर बहुत सारी चीज़ें अच्छी हो जाएंगी। ये मेरी रूहानी पेशगोई है। माशाल्लाह। नादरीन, आज आपने सैयद सिकंदर रिजवी साहब की तमाम बातें सुनी, जो उन्होंने रूहानियत के इल्म से, सितारों के इल्म से और इल्म अदात के इल्म से की हैं। ये वो शख्सियत है, जब ये बोलते हैं तो सच बोलते हैं, हक़ाइक़ पे बात करते हैं, और इनमें कोई झूठ फ्रेब नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने इनको सच्चा इल्म दिया है। आप यकीन करें कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल बहुत अच्छा है, मामला बहुत अच्छे हैं। शहबाज शरीफ बड़े कॉम्पिटेंट आदमी हैं, वो सीएम पंजाब होके भी कॉम्पिटेंट थे शाह साहब की नज़र में, और वो प्राइम मिनिस्टर होके भी कॉम्पिटेंट है। लेकिन कुछ शैतानी ताकतों ने पाकिस्तान के मामलात को रोकने की कोशिश कर ली है, लेकिन वो बंदा सच्चा मुसलमान और पुरअज़म रहेगा। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ अपना प्रोग्राम ख़त्म करता हूँ। आपका होस्ट सैयद ज़ीशान हैदर एडवोकेट। Thanks for watching.